बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। मैं इमरान खान हूँ। अलीमा खानम ने सुहेल अफरीदी साहब से एक अपील की है। देखिए, ये मामला इमरान खान साहब वाला बड़ा जज्बाती रुख इख्तियार करता चला जा रहा है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में कुछ लोग ऐसे हैं जिन्होंने नॉर्मलाइज करने की कोशिश की कि इमरान खान साहब की सेहत ठीक है, और इस पर बड़ा गिला शिकवा भी हो रहा है। लेकिन दरअसल उनकी सेहत ठीक नहीं है, ये उनकी बहनों ने भी बताया। अब इसमें जो सबसे पहले अलीमा खानम का स्टेटमेंट है, वो ये कहती हैं कि हम वजीर आला खैबर पख्तूनख्वा सुहेल अफरीदी से दरखास्त करेंगे कि अगर यही चलता है तो इमरान खान को रिहा करने के लिए आपको कुछ करना होगा। एहतजाज करें या खैबर पख्तूनख्वा बंद करें, आप आएं। हम MNAs और MPs से दरखास्त करते हैं, आप आएं। हम मुलाकात की भीख नहीं मांग रहे। अब ये इमरान खान की बहनें कह रही हैं। सुहेल अफरीदी से उन्होंने एक अपील की है। फिर उन्होंने कहा कि ये सारे शरीफ जरदारी मिलकर इस जुल्म के हिस्सेदार हैं और ये करा रहे हैं। नून लीग वाले लोग कह रहे हैं कि हम खौफजदा हैं, ऊपर वाले तो भाग कर चले जाएंगे, हम किधर जाएंगे, अवाम से डरे हुए हैं। इमरान खान का जो इलाज है वो अलशफा के अंदर होना चाहिए, उनकी आंख का इलाज। फिर बुशरा बीबी की बेटी ने हमारे कजन को बताया कि इमरान खान को उनकी मंजूरी के बगैर अस्पताल लेकर गए हैं, और 2 हफ्ते से इमरान खान की विजन ब्लर थी। यानी 2 हफ्ते से इमरान खान साहब शिकायत कर रहे थे कि मुझे सही से दिखाई नहीं दे रहा, धुंधला दिखाई दे रहा है। काफी हफ्ते पहले जब कोर्ट केस लगते थे तब इमरान खान की एक आंख लाल थी। उन्होंने बगैर हमारे राब्ता किए रात के अंधेरे में इमरान खान को अस्पताल मुंतकिल किया था। ये अब नौरीन न्याजी कह रही है। अंधेरे में हर वो काम होता है जो झूठे और मुजरिम का काम होता है। इमरान खान की आंख को जरा बराबर भी कुछ हुआ तो फिर किसी की आंख नहीं बचेगी। अब मरियम रियाज भट्टू साहिबा हैं जो बुशरा बीबी की बहन है। ये मालूमात तब बाहर आई जब बुशरा बीबी की मुलाकात हुई उनकी बेटी से और उनकी भाभी से। अब बुशरा बीबी की जो बहन है मरियम नवाज भट्टू, ये पाकिस्तान में नहीं है, लेकिन इन्होंने अपनी फैमिली से कंफर्म करके कुछ चीजें बताई हैं। उन्होंने कहा जी, इमरान खान साहब अभी तक मुकम्मल तौर पर सेहतयाब नहीं हुए। वो CRVO के मर्ज में मुब्तला है और उन्हें मुनासिब तिब्बी इमदाद तक रसाई हासिल नहीं है। पार्टी क़यादत और डॉक्टर LS-J एडवर्ड को फौरी तौर पर इनके जाती मुआलिजीन तक रसाई के लिए दबाव डालना चाहिए, क्योंकि अभी तक इन्हें सिर्फ जेल के एक जूनियर डॉक्टर के जरिए देखा जा रहा है और इन्हें आंखों के माहिर डॉक्टर से बाकायदा इलाज की सहूलत में असर नहीं है। उनके अहले खाना को भी बगैर किसी पाबंदी के उनसे मिलने की इजाजत दी जानी चाहिए। वो बदस्तूर कैद तन्हाई में है। ये सलूक गैर मुनसिफाना और नाकाबिले कबूल है। उन्होंने बताया कि पिछले हफ्ते बुशरा बीबी की इमरान खान साहब से एक मुलाकात करवाई गई। इमरान खान साहब ने उन्हें बताया कि 2 हफ्ते से एक आंख से धुंधला नजर आ रहा। खान साहब बार बार अमले को बता रहे थे, लेकिन अमला कुछ नहीं कर रहा था। फिर एक जूनियर डॉक्टर को भेज दिया जिसने कहा कि इसके बस का मसला नहीं है, यह मसला संजीदा है। इस पर पिम्स के डॉक्टर को बुलवाया गया और उन्होंने कहा कि इलाज जेल में मुमकिन नहीं है, और अगर अभी अस्पताल ना ले जाया गया तो इनकी आंख जाया हो सकती है। जेल का अमला बजिद था कि जेल में ही इलाज करें, लेकिन पिम्स के डॉक्टर जिद करके खान साहब को अस्पताल लेकर गए। खान साहब की तबीयत बेहतर है, लेकिन वो पूरी तरह ठीक नहीं है। ये नादरीन इमरान खान साहब की बहनों के स्टेटमेंट है, और इसके अलावा ये एक स्टेटमेंट जो है वो मैंने आपको बताया, बुशरा बीबी की बहन का भी एक स्टेटमेंट सामने आया है। अब नादरीन, इमरान खान साहब की मुलाकातें तो रोकी हुई हैं, और ऐसा लगता है कि 8 फरवरी तक तो वो बिल्कुल मुलाकात नहीं होने देंगे, और 8 फरवरी के बाद भी मुलाकात होगी या नहीं होगी इसका इन्हिसार 8 फरवरी को पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की काबिलियत और सलाहियत के ऊपर है। यानी अगर इस निज़ाम को लगेगा कि तहरीक इंसाफ ने 8 फरवरी को बहुत जबरदस्त परफॉर्म कर दिया है और हर तरफ ये रिपोर्ट चली जाएगी कि जनाब ये मुल्क बंद करने की सलाहियत हासिल कर चुके हैं, या पाकिस्तान तहरीक इंसाफ वाकई में इतना बड़ा इंपैक्ट क्रिएट कर सकती है, तो फिर फौरी तौर पर मजबूर होगी कि तहरीक इंसाफ के साथ बात करो। तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को अगर यह एतमाद हासिल करना है कि वो मुल्क बंद कर सकते हैं, तो उन्हें 8 फरवरी पे पूरा फोकस करना पड़ेगा, और 8 फरवरी को वो करके दिखाना पड़ेगा जो उन्होंने चैलेंज किया है। एक तालिबा ने सुहेल अफरीदी से सवाल किया, 13 साल से आपकी यहां पे हुकूमत है और आपने क्या तरक्की की है, आपने क्या दिया सूबे को? अच्छा, बड़ा जायज सवाल है। यानी अगर आप आजादी इज़हार राय के हक में है तो एक तालिबा ने यह सवाल किया, उसका ताल्लुक किसी भी पॉलिटिकल पार्टी से हो, चाहे वो सुहेल अफरीदी और उनकी पार्टी से नफरत करती हो, लेकिन सवाल करने का हक उसका मौजूद है। तो सुहेल अफरीदी साहब ने उसको बताया कि जी आप एक सूबे के चीफ एग्जीक्यूटिव से सवाल कर रही हैं
یہ ہم نے شعور اور ترقی دی ہے. یہ بڑی اچھی بات ہے. انہوں نے یہ بات کی, پھر کچھ چیزیں انہوں نے بتائی بھی کہ میں نے پشاور کے لیے اتنا پیسہ رکھا. اور دیکھیں سوال بڑا ویلڈ تھا. سوشل میڈیا پہ نا کئی لوگ اس کی تعریف کر رہے ہیں, دیکھیں جی سہیل آفریدی کے خلاف بڑا سخت سوال کر دیا. کئی لوگ کہہ رہے ہیں جی اے این پی کی ورکر تھی یا فلانی ورکر. بھائی جو بھی تھی اس نے ایک سوال کیا. اس کا سوال کیا تھا کہ آپ ہمیں بتائیں کہ آپ نے کون سی ترقی کی. یہ بڑا جائز سوال ہے, یہ بہت درست سوال ہے جو کیا لڑکی نے. اس نے کیا پوچھا طالبہ نے؟ اس نے پوچھا جی مجھے بتا دیں کہ آپ نے کیا ترقی کی ہے. تو آپ نے اس کو یہی جواب دینا ہے کہ جی میں نے اتنے اسپتال بنائے, ہم نے اتنے یونیورسٹیز بنائی, ہم نے اتنے کالجز بنائے, ہم نے اتنے پارک بنائے, ہم نے معدنیات میں یہ کیا, ہم نے اتنے ڈیمز بنائے, ہم نے اتنے رستے بنائے, ہم نے اتنے درخت لگائے, ہم نے اتنا انوائرمنٹ کو سیو کیا, ہم نے صحت کے لیے یہ کیا, ہم نے فلاں چیز کے لیے یہ کیا, معیشت کے لیے یہ کیا, عام آدمی کے لیے یہ کیا, سیلاب متاثرین کے لیے یہ کیا. تو یہ 20-25 پوائنٹ وزیر اعلیٰ کو زبانی یاد ہونے چاہیے. یہ اب انہیں کر لینے چاہیے کیونکہ یہ فیوچر میں بھی ان سے کوسچن ہوگا. یہ 20-25 پوائنٹ کو پاکستان تحریک انصاف میں میں بات دیکھ رہا ہوں کہ وہ صرف لڑائی کے موڈ میں ہے, اور وہ بھی الگ طریقے سے لڑ رہے ہیں, ان کا اپنا طریقہ ہے. پاکستان تحریک انصاف صرف اس وقت احتجاجی سیاست کے موڈ میں ہے, لیکن جو خیبر پختونخوا میں انہوں نے پرفارم کیا, جس کی عالمی ادارے بھی تعریف کرتے ہیں, وہ پرفارمنس کی کوئی پروجیکشن انہوں نے نہیں کی. حالانکہ سب سے تگڑا سوشل میڈیا ان کے پاس ہے. اگر یہ پروموٹ کرتے اپنی پرفارمنس تو سب سے بڑھ کے پروموٹ کر دیتے. مریم نواز کی پرفارمنس نہیں ہے لیکن پروموشن بہت زیادہ ہے. یہاں پہ پرفارمنس بھی ہے لیکن پروموشن نہیں. تو اگر جتنی پرفارمنس ہے اتنی پروموشن بھی اس کی کریں تو لوگوں کو یہ سوال نہ کرنا پڑے. لیکن یہ 20-25 بڑے پروجیکٹ, بڑی چیزیں سہیل آفریدی کی فنگر ٹپس پہ ہونی چاہیے, بلکہ پوری کابینہ کی, تاکہ ہر جگہ پہ جہاں پوچھا جائے کہ آپ نے 13 سال میں کیا کیا تو یہ بتائیں کہ 13 سال میں ہم نے کیا کیا, اس کا جواب دیں اور یہ اس سوال کو اپریشیٹ کریں. یہ بہت اچھی بات ہے کہ نوجوان سوال کر رہے ہیں, انہیں اپریشیٹ کرنا چاہیے. ناظرین, ایک خبر میں نے پچھلے ویلاگ میں ذکر کیا تھا, اس کی کنفرمیشن آ گئی ہے. احتشام کیانی صاحب ہیں جنہوں نے اس خبر کو کنفرم کیا. میں ان کا ٹویٹ پڑھ رہا تھا اور جو کنفرمیشن ہے وہ میں آپ کو پہلے پڑھ کے سنا دیتا ہوں. انہوں نے حیران کن خبر دی کہ چیف جسٹس یحییٰ آفریدی نے سلمان اکرم راجہ کو ملاقات میں یقین دہانی کرائی کہ عمران خان کی میڈیکل رپورٹس 1 گھنٹے میں فراہم کر دی جائیں گی, لیکن ایسا نہ ہو پانے پر دوبارہ رابطہ کیا گیا تو رجسٹرار سپریم کورٹ نے جواب دیا کہ ہم نے کہہ دیا تھا, اب اگر رپورٹس فراہم نہیں کی گئیں تو ہم کیا کر سکتے ہیں. یعنی سپریم کورٹ کا رجسٹرار کیا ایسا سوال کر سکتا ہے کہ جناب ہم نے تو کہہ دیا تھا کہ آپ کو میڈیکل رپورٹیں دے دی جائے, اب اگر آپ کو نہیں دی گئی تو ہم کیا کر سکتے ہیں. احتشام کیانی صاحب کی خبر کے مطابق اگر یہ خبر کنفرم ہو رہی ہے تو واقعی یہ تو ڈوب مرنے کا مقام ہے اور کچھ بھی نہیں ہے. ناظرین, مریم نواز نے ایک سٹیٹمنٹ دیا. یہ ٹک ٹاکر اعلیٰ کا سٹیٹمنٹ دیکھیں, آپ کو بڑا مزہ آئے گا. سٹیٹمنٹ یہ ہے کہ دوست ممالک کے سرمایہ کار مجھے کہتے کہ ہمیں لگتا تھا پنجاب یا پاکستان کوئی اینٹ پتھر کے زمانے کا اور غاروں میں رہنے والے لوگوں کا ملک ہے. اندازہ کریں آپ, یہ وہ عورت کہہ رہی ہے جس کا باپ 2 مرتبہ وزیر اعلیٰ اور 3 دفعہ وزیر اعظم رہا. یہ وہ عورت کہہ رہی ہے جس کا چچا 3 مرتبہ وزیر اعلیٰ اور 2 مرتبہ وزیر اعظم رہا. یہ وہ عورت کہہ رہی ہے جو خود بھی وزیر اعلیٰ ہے اور اس سے پہلے اس کا کزن بھی وزیر اعلیٰ رہا. یہ وہ عورت کہہ رہی ہے جس کی پارٹی گزشتہ 40 سال سے لگ بھگ 4 دہائیاں ہونے والی ہے, یہ پارٹی اقتدار میں ہے, خاندان اقتدار میں ہے. یہ وہ عورت کہہ رہی ہے, آپ اندازہ کریں. اس کا بنتا ہے یہ کہنا. یعنی پاکستان کو اگر پتھر کے دور میں رکھا اور غاروں کے دور میں رکھا اور یہ امیج پاکستان کا پوری دنیا میں دیا تو کس نے دیا؟ کس نے دیا؟ ان کے ابا جی نے اور ان کے چاچا جی نے دیا نا. یہی پاکستان کو ریپرزینٹ کر رہے تھے, یہی پاکستان کے بارے میں ساری دنیا کو بتا رہے تھے. اب تک کے لیے اتنے, اپنا خیال رکھیے گا, اپنے اس چینل کا بھی. اللہ حافظ.